अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सच विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ दोस्तों। ये पार्ट 2 मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कुछ देर पहले मैंने पार्ट 1 किया था जो आपने सुन लिया होगा अब तक। तो ये भी क्योंकि ये छोटा सा पोर्शन एक करना है वो शहबाज गिल के हवाले से, जो मैंने पहला एक वीलॉग किया था तो उस पर बहुत लोगों ने अपनी राय भी दी है और वैसे भी रब्ता किया, लेकिन एक वाक़या और ऐसा हुआ जो मुझे मज़ीद मालूमात मिली जिसको मैंने सोचा कि आपके साथ मैं शेयर भी करूं, और मैं इस बदबख्त इंसान का एक शर्मनाक चेहरा आपके सामने दिखाऊं कि ये किस कदर शर्मनाक इंसान है और किस कदर गलीज़ इंसान है ये। तो दोस्तों, आपने पूरी तफसील सुन ली होगी और आज मैं इस वाक़े का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ। ये वीलॉग बनाने का एक मकसद ये भी है कि जो घटिया हरकत शहबाज गिल ने की थी आईएमएफ के दफ्तर के सामने एहतजाज करके और पाकिस्तान को के लिए मुश्किलात पैदा करने की, इम्कान है कि आज जब सुबह आप सोकर उठेंगे तो ये जो है ना आईएमएफ से मुआहिदा हमारा हो चुका होगा, उसका मुस्बत पैगाम आ चुका होगा। अभी तक की जो इतलात हैं वो तो मुस्बत ही हैं कि आईएमएफ से ये एग्रीमेंट हो जाएगा और हमें अगली किस्त मिल जाएगी। तो शहबाज गिल ने जो साजिशें की थी, जो मज़मूम हरकत की थी, वो नाकाम। अच्छा, अब एक और चीज़ भी देखें कि ज़ैन कुरैशी मतलब ये आवाम को इस कदर बेवकूफ़ समझते हैं कि इनके लिए अपने मतलब कि कुछ भी कह दें और ये बस ठीक है। शहबाज गिल इमरान खान का स्पोक्स पर्सन रहा और अभी भी वो ओवरसीज़ में नुमाइंदा है उनका। वो वहाँ पर एहतजाज कर रहा है, पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है। यहाँ पर शाह महमूद कुरैशी का बेटा ज़ैन कुरैशी कहता है जी हमारा तो उससे कोई ताल्लुक नहीं है, जो इन्होंने आईएमएफ के सामने एहतजाज कर रहे हैं वो पता नहीं कौन है, तहरीक इंसाफ को इससे कोई ताल्लुक नहीं है। मतलब वो जिस तरह अपने सपोर्टर को वो फुदू समझते हैं, वो समझते हैं कि बाकी सब भी वैसे ही हैं। तो अब मैं दोस्तों आता हूँ उस बात की तरफ। मैंने आपको इसका हमदर्द यूनिवर्सिटी का वाक़या बताया था कि ये अपनी एक क्लास फेलो को लेकर गिलगित फ़रार हुआ था और फिर इसके साथ जो हुआ या वहाँ जाके इसने कैसे काफ़ी वक्त ये वहाँ पर रहा। बाद में इसने जो है ना अपनी उस तालिबा को तो जो उसके जिसके साथ ये हुआ था उसको तो वापस भेज दिया था, लेकिन ये खुद मंजर आम पे नहीं आया था बल्कि कुछ अर्सा छुपा रहा, फिर माफ़ी तलाफ़ी करके ये भागा और फिर ये तुर्की चला गया था। तो अब जो इसने दोस्तों मुझे एक और बात बताई है, एक ये प्रोफेसर साहब हैं उसी हमदर्द यूनिवर्सिटी के, उनकी अहलिया ने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने ये बताया कि ये तो आप कहते हैं इस तरह के तो बेशुमार वाक़यात थे, क्योंकि जो पहले जो बातें बताई थी वो कुछ और ज़रिए ने थी। तो इसके ऊपर एक और इल्ज़ाम भी लगा था हमदर्द यूनिवर्सिटी पे। मतलब ये इस कदर शर्मनाक किस्सा है इसका कि इसने वहाँ पर कोई फायरिंग की थी यूनिवर्सिटी के अंदर। तो इसके जब वो केस वगैरह चला तो जिस प्रोफेसर साहब ने वो जो कमेटी थी उन्होंने इसको कॉलेज से निकाल दिया। इस गलीज शख्स ने क्या किया कि इसने उसी प्रोफेसर के ऊपर एक झूठा पर्चा दर्ज करवा दिया और इसने और इसके हवारियों ने, इसके गुंडे इसने भेजकर उन प्रोफेसर साहब के वालिद साहब मस्जिद से नमाज पढ़कर आ रहे थे, वहाँ उन पर तशद्दुद करवाया, उन्हें ज़ुदोकोब किया, उनके कपड़े फाड़ दिए इस पर, फिर भी और ये वहाँ से भागा। तो और वो प्रोफेसर साहब बेचारे काफ़ी, इसने उनको इतना तंग किया, काफ़ी उनके लिए मुश्किलात खड़ी की कि वो उनकी अहलिया बताती हैं कि अभी भी वो सोच कर परेशान हो। अब तो वो रिटायर हो चुके हैं, ज़ाहिर सी बात है रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे हैं अभी, लेकिन हयात हैं वो। तो इसने अपने उस्ताद को भी नहीं छोड़ा। तो आपने देखा होगा कि जो इसकी आपको शक्ल नज़र आती थी ना, वो जो दमे वाली या जो ड्रामे कर रहा था, ये गिरफ्तार हुआ था, तो ये इसका मकाफात अमल था। और मुझे यकीन है कि ये बदबख्त इंसान अभी मज़ीद मुश्किलात का शिकार होगा। जो शख्स अपने उस्ताद को नहीं छोड़ सकता वो किसी को भी नहीं छोड़ सकता, और जो बदबख्त शख्स पाकिस्तान का नहीं सोच सकता वो अपने उस्ताद का कहाँ से सोचेगा, या जो अपने उस्ताद का नहीं सोच सकता वो पाकिस्तान का भला कहाँ से सोच सकता है। तो ये सब के सब दोस्तों इंतहाई मकरूह किस्म के लोग हैं, और ये लोग जो है ना पाकिस्तान की सिर्फ बदनामी का बायस बन रहे हैं। ये लोग कहते हैं कि जी हमने इमरान खान, आप इमरान खान का तर्ज अमल देखें तो वही है। इमरान खान पर क्या इल्ज़ाम है कि वो फॉरेन फंडिंग है। आप इमरान खान की पॉलिसी पर गौर कर लें, 2014 में
جب سے عمران خان کا عروج شروع ہوا ہے تو عمران خان کی پالیسی انتشار رہی. پہلے وہ حکومتوں کو نہیں چلنے دیتا تھا اور جب اقتدار میں آنے کے بعد اس نے پاکستان کو نہیں چلنے دیا. اس نے سی پیک کو روکا, اس نے ہمارے معاہدے جو ہے نا آئی ایم ایف کو دکھائے, سی پیک کو خراب کیا, چین کے ساتھ تعلقات خراب کیے. حکومت جانے کے بعد مزید پاکستان کو نقصان پہنچایا اور ابھی بھی وہ پاکستان کو صرف اور صرف نقصان پہنچا رہا ہے. تو عمران خان کے اندر بہتری آنے کا کوئی امکان نہیں ہے. میں پچھلے ویلاگ میں بھی اس پر بات کی تھی. لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں عمران خان کے نام کا ووٹ پڑ رہا ہے, یا بس جی عمران خان کا ووٹ بینک بہت بڑھ گیا ہے. میں اس چیز کو نہیں مانتا. یہ جو آپ کو نظر آتا ہے یہ صرف اور صرف ایک نظروں کا دھوکہ ہے. وجہ یہ ہے, اگر عمران خان کے نام کا اتنا ہی ووٹ تھا تو عمران خان وہ ضمنی الیکشن کیوں ہارتا تھا پہلے 2021 تک؟ وہ جتنے بھی ضمنی الیکشن ہوتے تھے وہ سب ہارتا تھا. وجہ صرف اس کی یہ ہے کہ جو پچھلی حکومت میں کچھ مہنگائی ہوئی تھی, وہ جو لوگوں کے اوسان خطا ہوئے, تو انہوں نے اپنا جو غصہ نکالا حکومت کے خلاف وہ سب کا سب ووٹ ڈال کے نکالا, اور اس کا فائدہ وقتی طور پر عمران خان کو ضرور ہوا ہے. لیکن دوستو یہ فائدہ زیادہ دیر نہیں چلے گا. ابھی جس طرح کی پنجاب حکومت نے جس طرح کے اقدامات شروع کیے ہیں, وہ والے اقدامات صرف اور صرف عوام کو بہتری میں لے کر آئیں گے. اور اسی طرح وفاقی سطح پر بھی جس طرح کے اقدامات ہوں گے وہ آپ کو بہتری کی طرف لائیں گے. اسٹیٹ بینک نے بھی کہا ہے کہ سپٹمبر 2025 تک مہنگائی 7.5% آ جائے گی. آج انہوں نے شرح سود کم نہیں کی, لیکن آگے جو امکانات ہیں وہ اس میں کمی بھی کریں گے اور ساتھ ساتھ مہنگائی میں بھی کمی آئے گی. تو پاکستان کا اچھا وقت شروع ہو چکا ہے دوستو. یہاں پر آپ کو بہتری ہی بہتری نظر آئے گی, اور جو فتنے ہیں, جو پریشانیاں پیدا کرنے والے ہیں, وہ سب کے سب آپ کو ختم ہوتے نظر آئیں گے. تو میں بہت پر امید ہوں کہ یہ فتنہ دوبارہ اقتدار میں نہیں آئے گا. پاکستان کا اچھا عمل شروع ہوگا اور یہ لوگ بہت جلد آپ کو سزاؤں میں, جیلوں میں جاتے ہوئے نظر آئیں گے. تو دوستو میں اپنے پچھلے ویلاگ میں ایک موضوع پر بات کرنا بھول گیا تھا کہ نواز شریف کے حوالے سے, کہ نواز شریف پر نجم سیٹھی نے یہ کہا تھا کہ جناب نواز شریف کو پیغام دیا گیا ہے کہ وہ مداخلت نہ کریں مرکز میں بھی اور پنجاب میں بھی, جبکہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ نواز شریف جو ہے نا بالکل سائیڈ لائن ہو جائے یا وہ اپنی بیٹی کو گائیڈ لائن نہ آگے. تو کل ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کابینہ اجلاس میں نواز شریف مریم نواز کے ساتھ بیٹھے تھے اور اپنی ان پٹ دے رہے تھے. ظاہر سی بات ہے دوستو, جب ووٹ نواز شریف کے نام پر لیا ہوگا انہوں نے, تو وہ کیسا ہے کہ وہ اپنی حکومت کو مانیٹر نہ کریں. تو جس نے بھی یہ ویوز کے چکر میں نا یہ جو ڈالرانا صحافت ہے, یہی ہمارے بگاڑ کی بہت بڑی وجہ ہے. تو نواز شریف نے یہیں رہنا ہے, پاکستان میں رہنا ہے. اگر وہ کچھ دنوں کے لیے باہر بھی گئے, جیسے کوئی لندن بھی یا سعودی عرب جاتے ہیں وہ آخری عشرے میں, تو وہ ایک عارضی ہوگا. نواز شریف نے واپس پاکستان آنا ہے اور اپنی بیٹی کی حکومت میں اس کو, بیٹی کو گائیڈ بھی کرنا ہے اور یہ حکومت چلانی بھی ہے. تو آپ کو اس میں کافی بہتری نظر آئے گی, اس نظام میں بھی اور اس حکومت میں بھی. اور نواز شریف آپ کو ساتھ ساتھ ہی ہر جگہ نظر آئے گا. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ نواز شریف مستقل لندن جا کے بیٹھ جائے. نواز شریف پاکستان بھی آپ کو نظر آئیں گے اور اپنی بیٹی کو گائیڈ بھی کرتے نظر آئیں گے. تو دوستو یہ میں نے بنایا تو شہباز گل کے لیے تھا, لیکن ذرا پھر اور بھی موضوع ذہن میں آ گئے تو میں نے کہا ساتھ ساتھ آپ کو ان کے بارے میں بھی بتاتا چلوں. تو دوستو شہباز گل کا چہرہ آپ کو دکھانا تھا, یہ کس قدر مکروہ چہرہ ہے, تو آپ نے ضرور دیکھا ہوگا. تو اس کے ساتھ ہی دوستو مجھے اجازت دیجیے اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ کیسا لگا. تو ٹھیک ہے دوستو, میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.